नाजरीन, आज एक ऐसी कहानी जो सच्ची घटना है मेरठ की आपके सामने हम पेश कर रहे हैं, जिसको सुनने के बाद आपको भी हैरत होगी कि इस इंसान ने कितना जुल्म किया है अपनी बीवी पर। ऐसा हरगिज़ नहीं करना चाहिए और जिसने किया है उसको ज़रूर सज़ा मिलनी चाहिए, इसलिए कि इसने धोखा किया है, बहुत बड़ा धोखा किया है। इसने अपनी बीवी को भी जान से मार दिया है और उसके गर्भ में पल रहे एक बच्चे को भी इसने मार दिया है। नाजरीन, क्या है पूरी कहानी, आप बने रहिए हमारे साथ। गुजारिश है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि इस तरह की कहानियाँ आप तक पहुँचती रहें। और याद रखिए, ये सिर्फ कहानियाँ नहीं, एक सच्ची हकीकत है और ये हकीकत ही आप तक हम पहुँचाते हैं, कोई झूठी कहानी आप तक हम नहीं पहुँचाते हैं। नाजरीन, हुआ क्या है, आप बने रहें, आप सुनें और समझें। मेरठ ज़िले में एक थाना है गंगानगर। गंगानगर क्षेत्र में एक गांव है अमहेड़ा। अमहेड़ा की ये कहानी है। अमहेड़ा के रहने वाले रविशंकर की ये दास्तान है। हुआ ये नाज़रीन, अभी 22/8/2025 की कहानी है। सुबह सुबह का वक्त है। रविशंकर नामी इंसान अपनी बीवी के पास आता है और अपनी बीवी से कहता है कि मैंने आपके लिए एक सोने का लॉकेट खरीदा है, यूँ कह लें कि सोने का हार खरीदा है। बीवी खुश हो जाती है कि आज शौहर बड़ा खुश है और मुझे सोने का हार लेकर आया है। खुश होकर बीवी ने कहा तो लाइए, दे दीजिए हमें। तो ये इंसान कहता है कि नहीं, ऐसा नहीं, पहले आपको आंखें बंद करना पड़ेंगी। आप अपनी आंखें बंद करो और मैं आपको खुद अपने हाथ से वो हार पहनाऊंगा। बीवी अपनी आंखों को बंद कर लेती है और वो इस इंतज़ार में थी कि मेरे गले में अब हार आने वाला है, सोने का लॉकेट आने वाला है और मेरा शौहर अपने हाथों से पहनाएगा। उसे खुशी थी। उसने अपनी आंखों को बंद कर लिया। जैसे उसने आंखों को बंद कर लिया तो इस जालिम इंसान ने चाकू से अपनी बीवी के गले को रेत दिया, यानी गले को इसने अपनी बीवी के अपने हाथों से गले को काट दिया और ब्लेड से लगभग 20 बार ताबड़तोड़ इसने किए। इस हमले में सपना के गर्भ में पल रहे बच्चे की भी मौत हो गई, जो 7 महीने का बच्चा गर्भ में पल रहा था। सीओ सदर देहात शिव प्रताप सिंह ने बताया कि सपना अपनी ससुराल से 5 दिन पहले अपनी बड़ी बहन ममता के घर आई थी। शादी के बाद वो कई बार आती रहती थी अपनी बहन के घर, उसका आना जाना ज्यादा रहता था। पुलिस का कहना है कि पति को पत्नी पर शक था, इसी वजह से उसने ये खौफनाक कदम उठाया है। हालांकि परिजनों ने दहेज हत्या की आशंका भी जताई है। मेरठ के अमहेड़ा गांव में पति ने 7 माह की गर्भवती पत्नी की चाकू और ब्लेड से गला रेत कर हत्या कर दी है। लॉकेट पहनाने के बहाने आंखें बंद कराई और वारदात को अंजाम दे दिया। आरोपी ने खुद पुलिस को सूचना दी और इसने बताया कि बीवी भी मैंने कत्ल कर दी है और बीवी के पेट में जो बच्चा था 7 महीने का, वो भी खत्म हो गया है। दर्दनाक कहानी है। सुनने के बाद बहुत अजीब लगा और बहुत गुस्सा भी आया कि कैसे कैसे इंसान दुनिया के अंदर हैं। इस जालिम इंसान ने कितना बुरा किया है। एक तो इसने भरोसे का कत्ल किया है कि बीवी ने भरोसा करके आंखें बंद कर ली और इस जालिम ने उसका फायदा उठाकर उसके गले को रेत डाला। और इस बदबख्त को ये भी समझ ना आया कि बीवी को मार रहा है तो इसके पेट में, इसके गर्भ में 7 माह का बच्चा भी है, लेकिन शक ने इसकी जिंदगी को, इसके घर को बर्बाद कर दिया और 2 जानें इस शक में चली गईं और ये खुद भी अब जेल की सलाखों के पीछे पहुंच गया। नाजरीन, बताने का मकसद ये है, शक बुरी बला है। कभी भी आप आपस में एक दूसरे पर शक न करें। अगर कोई बात है, कुछ लगता है तो आपस में उसको सुलह कर लें, आपस में सुलझा लें और एक दूसरे के जहन को साफ कर लें ताकि ज़िंदगी कोई अजीब मोड़ पर न चली जाए और कहीं कोई खौफनाक घटना सामने न आ जाए।
یقیناً اس نے بہت برا کیا ہے، ہم اس کی نندا کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس کے خلاف سخت سے سخت کارروائی ہونی چاہیے اور اس مرنے والی کو انصاف ملنا چاہیے۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ گزارش ہے ویڈیو کو شیئر کر دیجئے۔ یہ کہانی سنانے کا مقصد کسی کو تکلیف پہنچانا نہیں ہے، صرف ہوشیار کرنا ہے کہ ہمیں ایسا کوئی شک نہیں کرنا جس سے جان مال کا نقصان ہو۔ کوئی شک اگر ہے تو اس کو بیٹھ کے سمجھائیں، اگر سمجھانے سے مانتا ہے تو بہتر ہے، نہ مانے تو اس کے گھر والوں کو بتائیں، اور جس طرح بھی ہو آپس میں صلح کر لیں۔ آپس کی ٹینشن، آپس کی لڑائی جھگڑے انسان کی زندگی کو تباہ کر دیتے ہیں، زندگی بھی برباد ہوتی ہے اور اس کا مال بھی برباد ہوتا ہے۔ لہٰذا آپس کے جھگڑوں کو اتنا نہ بڑھایا جائے جس کی وجہ سے زندگیاں برباد ہو جائیں۔ ناظرین، کوشش یہ کریں کہ آپس میں ایک دوسرے سے مل کر رہیں، ایک دوسرے کے ساتھ محبت کا سلوک کریں تاکہ دل کے وہم دور ہو جائیں۔ اور یاد رکھیے، وہی لوگ خوش رہتے ہیں، ان کی زندگی میں سکون رہتا ہے جو ایک دوسرے پر وشواس کرتے ہیں، بھروسہ کرتے ہیں، اور جو ایک دوسرے پر بھروسہ نہیں کرتے ان کی زندگی میں کڑواہٹ رہتی ہے، کبھی بھی انہیں سکون نہیں ملتا ہے۔ اور یاد رکھیے، اگر کوئی آپ کے ساتھ غلط کر رہا ہے اس کو سمجھائیے، اور سمجھانے سے اگر وہ نہیں مانتا ہے تو پھر اس کے گھر تک بات پہنچائیے۔ گھر والوں سے بھی اگر نہیں مانتا ہے تو سب سے بہتر طریقہ یہ ہے کہ آپ اس سے اپنا راستہ الگ کر لیجئے، لیکن اس کی ہتیا مت کیجئے، کسی کی جان مت لیجئے اور اپنی جان کو بھی ہلاکت میں مت ڈالیے۔ اب اس کو کیا پتا کہ اس کو میں نے مار تو دیا لیکن میرے ساتھ کیا ہوگا؟ شاید یہ سوچ رہا ہوگا کچھ نہیں ہوگا، کہ میں سکون سے زندگی گزاروں گا۔ اب اس کی زندگی کا سکون ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا اور یہ سلاخوں کے پیچھے چلا گیا، نہ جانے کب تک یہ جیل کی زندگی گزارے گا۔ اگر اس نے یہ بات نرمی کے ساتھ کر لی ہوتی اور آپس میں صلح کر لی ہوتی، یا اگر بات نہیں بن رہی تھی، شک زیادہ گہرا ہو گیا تھا، یقین میں بدل گیا تھا، تو اس کو پھر اپنا راستہ الگ کر لینا چاہیے تھا، بیوی سے فیصلہ کر لینا چاہیے تھا، اس کو طلاق دے دینا چاہیے تھا، تاکہ وہ بھی اپنی زندگی جی لیتی اور یہ بھی اپنی زندگی جی لیتا۔ اب اس نے اس کو مار دیا اور یہ خود اب جیل کی سلاخوں کے پیچھے چلا گیا، تو اس نے دو جانیں بھی لے لیں اور اپنی جان بھی اس نے ہلاکت میں ڈال لی۔ ناظرین، بتانے کا مقصد یہ ہے، سمجھدار انسان وہ نہیں ہے جو کسی کا قاتل بن جائے، کسی کو قتل کر دے، کسی کی جان لے لے۔ ایک انسان کا قاتل پوری انسانیت کا قاتل ہوتا ہے، ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہوتا ہے۔ لہذا اس خوفناک ارادے کو اپنے دل میں جگہ نہ دیں اور بالکل بھی یہ قدم ہرگز نہ اٹھائیں۔ آپس میں اگر نہیں بن رہی ہے تو بس بہتر یہی ہے کہ دونوں اپنا اپنا راستہ الگ کر لیں اور اپنی زندگی کو جیسے بھی گزار لیں، لیکن کوئی کسی کی جان ہرگز نہ لے۔ آپ دیکھ رہے ہیں آج کل بیویوں کا بھروسہ شوہر سے اٹھ رہا ہے، شوہر کا بھروسہ بیوی سے اٹھ رہا ہے۔ وجہ ہے ایک دوسرے کے ساتھ غداری، وجہ ہے ایک دوسرے کے ساتھ دھوکہ۔ جس طرح اس نے اپنی بیوی کو دھوکہ دیا اور سونے کا لاکٹ پہنانے کے بہانے اس نے اپنی بیوی کی گردن کو کاٹ دیا۔ اس نے ایک بیوی کو قتل کیا ہے، نہ جانے کتنی بیویاں اس بات کو ہمیشہ اپنے دل میں لے کر رہیں گی۔ ان کا شوہر کچھ کہے گا بھی تو شاید وہ نہ مانے۔ بہرحال آپ خوب سمجھدار ہیں، اس سے سمجھیے اور اپنے قدموں کو روکیے۔ اگر غلط ارادہ دل میں بنا لیا ہے تو بالکل نکال دیجئے۔ انسانیت اسی کا نام ہے کہ خود بھی سکون سے جئیں اور دوسروں کو بھی جینے دیں۔ گزارش ہے ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ پھر ملیں گے کسی اور ویڈیو میں کسی اچھے پیغام کے ساتھ۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔